हेलो किड्स, मैं हूँ स्टोरी आंटी। प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। मीना मौसी ने दूर से ही देख लिया था कि एक ईगल एक चिड़िया के ऊपर हमला कर रहा है, बार बार उसको तंग कर रहा है और वो चिड़िया पूरी जान से मुकाबला कर रही है। मीना मौसी उड़ती हुई उसके पास आ गई। उसने देखा कि उसके पास एक छोटा सा चिड़िया का बच्चा भी है। फौरन मीना मौसी ने वो बच्चा उठाया और पीछे झाड़ियों में ले गई। ईगल और चिड़िया में लड़ाई जारी थी। चिड़िया तो बेचारी नाजुक सी होती है, आखिर थक हार बेहोश हो गई और ईगल उसे उठाकर अपने साथ ही ले गया। मीना मौसी सीधा छोटी चिड़िया के बच्चे के पास आ गई। बच्चे, तुम परेशान ना हो। बच्चा बुरी तरह रो रहा था। तुम बिल्कुल परेशान ना हो, ऐसे ही होता है। ये जालिम ईगल्स और गिद्धें सारी चिड़िया और छोटे तोतों को, छोटे बर्ड्स को इसी तरह मार कर खा जाती हैं। यही जंगल का कानून है। चलो, तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। मीना मौसी उस बेबी को साथ लेकर अपने घर आ जाती है और उसको कुछ खाने को देती है और उसे सुला देती है। अब वो अकेली बैठकर सोच रही थी कि मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ, इस बच्चे का कौन ध्यान रखेगा। अगली सुबह वो जंगल में जाती है और कुछ परिंदों को जमा करती है अपने आसपास। देखो भाई, मुझे कल एक चिड़िया का बच्चा मिला है। उसकी माँ को ईगल उठा के ले गया। अब तुम्हें बताओ कि कौन इस बच्चे की परवरिश का जिम्मा लेगा। मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ। इतनी देर में गोगी कौवा आकर कहने लगा, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, मेरे कोई बच्चा नहीं है, आप ये चिड़िया का बच्चा मुझे दे दें। देखो गोगी, बड़ी जिम्मेदारी का काम है। पूरी हिफाजत करोगे तो तभी तुम्हें ये बच्चा मिलेगा, और फिर मैं भी नजर रखूंगी। मीना मौसी, आप मेरे पर एतबार करें, मैं बहुत ध्यान रखूंगा। मीना मौसी उस चिड़िया के बच्चे को गोगी के हवाले कर देती है। गोगी उसका नाम टोनी रख देता है और सीधा अपने घर ले आता है। देखो, तुम यहाँ आराम से रहो और अपनी सेहत ठीक करो। कुछ दिन तो गोगी टोनी का बड़ा ख्याल रखता है, उसे खिलाता पिलाता है और उसे बाहर भी ले जाता है घुमाने के लिए जंगल में। कुछ दिनों के बाद टोनी जरा बड़ा हो गया और उसकी सेहत भी अच्छी हो गई। तो गोगी ने अपने रंग ढंग दिखाने शुरू कर दिए। सारे घर का काम टोनी पर डाल दिया। देखो, मैं जा रहा हूँ बाहर, मेरे आते तक सारे घर की सफाई करके खाना बना के रख लेना। आज खिचड़ी बनाना, और हाँ, दाने पिसवाने के लिए भी पन्नानी को दे आना। मैं बहुत छोटा हूँ, मैं ये सारे काम नहीं कर सकता। मैं तुम्हें पाल रहा हूँ, खिला रहा हूँ, इसके बदले तो तुम्हें ये सारे काम करने पड़ेंगे। आखिर टोनी बेचारा सारा दिन घर का काम करने लगा। सारी सफाई करने के बाद खाना भी बनाने लगा। अब तो ये रोज का मामूल हो गया था। कालू कौवा खुद तो बाहर चला जाता और सारा दिन काम पे छोड़ जाता टोनी को।
کچھ دن ایسے ہی گزر گئے۔ دراصل گوگی گھر کے دروازے کے باہر بھی تالا لگا کر جاتا تاکہ نہ کوئی گھر میں آئے اور نہ ہی کسی کو ٹونی کی خبر ملے۔ ان دنوں مینا موسی بہت بیمار ہو رہی تھی۔ اس بیچاری نے بھی گھر سے باہر نکلنا چھوڑ دیا تھا۔ اتنے دنوں میں ایک دن رانو چڑیا مینا موسی کے گھر گئی۔ دیکھو بڑے دن ہو گئے، میں نے ٹونی کو نہیں دیکھا اور نہ ہی پتا کیا کہ گوگی نے اس کو کس حال میں رکھا ہے۔ پلیز تم جاؤ ذرا پتا کر کے مجھے بتاؤ۔ رانو چڑیا سیدھی چلی گئی گوگی کے گھر، مگر وہاں تو تالا پڑا ہوا تھا۔ وہ بڑی حیران ہوئی، اڑنے ہی لگی تھی کہ اندر سے کچھ شور کی آواز آئی۔ اس نے سائیڈ کی کھڑکی سے اندر جھانک کر دیکھا تو ٹونی بیچاری صفائی کر رہی تھی۔ اس نے ادھر سے ہی آواز دی، ارے تم معصوم بچی کیوں صفائی کر رہی ہو؟ مجھے تو گوگی انکل ہر روز صفائی پہ لگا کر خود چلے جاتے ہیں باہر سے تالا لگا کر، تاکہ میں کسی کو بتا بھی نہ سکوں۔ مجھے مینا موسی کے پاس جانا ہے۔ رانو چڑیا فوراً چلی گئی مینا موسی کے پاس اور اسے ساری بات بتائی۔ مینا موسی کو بہت غصہ آیا کہ گوگی نے تو وعدہ کیا تھا کہ ٹونی کا بہت اچھے سے خیال رکھے گا۔ مینا موسی سیدھا چلی گئی لائن کنگ کے پاس اور اسے جا کر ساری شکایت لگا دی۔ یہ کیا، گوگی کی اتنی جرت کہ وہ کسی دوسرے برڈ پر ظلم کرے۔ جاؤ لے کر آؤ گوگی کو۔ لائن کنگ کے سپاہی لے کر آتے ہیں گوگی کو پکڑ کر اور اسے خوب پٹائی کرتے ہیں کہ اس نے ایک معصوم سے بچے کو گھر میں قید کر کے سارا کام کروایا۔ گوگی کو قید میں ڈال دیا جاتا ہے۔ وہ بڑی منت سماجت کر رہا تھا، ارے مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی، آج کے بعد ایسا نہیں ہوگا، سوری بھائی سوری، معاف کر دو۔ نہیں، ایسا ہو گیا، تمہیں معاف کر دیا تو آئندہ بھی سارے ایک دوسرے کے اوپر ظلم کرنا شروع کر دیں گے۔ مینا موسی سیدھا گئی گوگی کے گھر اور وہاں سے ٹنٹنی کو آزاد کروایا۔ اب ٹنٹنی کچھ بڑا ہو گیا تھا اور یہی کہہ رہا تھا، میں آپ کا بھی دھیان رکھ لوں گا اور میں آپ کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گا۔ مینا موسی خوش ہو گئی کہ مجھے بھی بڑھاپے میں خیال رکھنے والا مل گیا۔ ٹونی تو سارا کام کر دیا کرتا تھا اور خوشی خوشی مل کر مینا موسی کے لیے کھانا بھی بنا دیا کرتا تھا۔ دونوں میں بہت پیار تھا، بہت ہی پیارے طریقے سے دونوں اپنی زندگی گزار رہے تھے۔ تو دیکھا بچوں، کتنے مزے مزے کی کہانیاں لے کر آتی ہے اسٹوری آنٹی۔ ملتے ہیں جلد ہی اگلی کہانی کے ساتھ۔ بائے بائے۔